कोई ताकत PDM के जलसे को रोकेगी तो इंशाअल्लाह अवाम का सैलाब उन्हें बहा कर ले जाएगा। मैं अपने तमाम कारकुनों को हिदायत देना चाहता हूँ, तमाम पार्टियों से कहना चाहता हूँ कि वो तमाम रुकावटें तोड़ कर आएँ और जहाँ जहाँ पर पुलिस या कोई भी क़ुव्वत रास्ते में आती है उनकी क़ुव्वत को तोड़ें, उनके घेरे को तोड़ें, उससे आगे बढ़ें और अगर वो डंडा इस्तेमाल करते हैं तो आपको भी डंडा इस्तेमाल करने की इजाज़त है। भरपूर मुज़ाहमत के साथ कल की कार्रवाई इंशाअल्लाह होकर रहेगी। हमने इस तमाम सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए कल की हिकमत अमली तैयार कर ली है, लेकिन मैं साथ साथ ये भी कहना चाहता हूँ कि आखिर ये हथकंडे क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तुमने 2 सालों में जो आवाम का हशर कर रखा है, गरीब के मुंह से तुमने निवाला छीना है, लोगों के घर छीन लिए हैं, रोज़गार छीन लिया है। आज किसान रो रहा है, मजदूर रो रहा है, मेहनत कश रो रहा है, ताजर रो रहा है, गरीब दुकानदार रो रहा है, छाबड़ी वाला रो रहा है। आज हम उनकी ज़बान बन रहे हैं, उनकी ज़बान बनना चाहते हैं। आप अगर आवाम की ज़बान को बंद करने की कोशिश करते हैं या उनको काटने की कोशिश करते हैं तो फिर आवाम की ज़बान बनना हमारा हक बनता है। हम किसी किस्म की लाकानूनियत को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, हम किसी कीमत पर पुलिस गर्दी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं। हम हर सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अगर जलसे का रुख नहीं कर सकेंगे तो याद रखें, जेलों का रुख करेंगे, बहादुरी के साथ करेंगे, तुम्हारे जेलें भर देंगे। और मैं ऐलान करता हूँ कि जो मुल्तान में इंतज़ामिया ने रवैया रखा है, ये पूरी हुकूमत की प्लान है। मैं इसके ख़िलाफ़ अगले जुमे और फिर इतवार को पूरे मुल्क के ज़िली हेड क्वार्टर्स पर मुज़ाहरे करने और एहतजाज करने का ऐलान करता हूँ। तहरीक जो हम चाहते थे कि आराम आराम से आगे बढ़े, शायद इनकी अपनी हमाकतों की वजह से बहुत जल्द हमारी तहरीक तेज़ी की तरफ आगे बढ़ेगी। हमने कहा था कि हम जनवरी में लॉन्ग मार्च करेंगे, लेकिन अब शायद वो चाहते यही हैं कि हम बहुत जल्द ही लॉन्ग मार्च का भी ऐलान करें और इस्लामाबाद की हम वहाँ पर पहुँचकर इनको बताएं कि तुम्हारी क्या औकात है। इंशाअल्लाह हुक्मरानों को उनके औकात बताएंगे। इन्होंने गिरफ्तार किया है। रात को जलसागाह में जो कारकुन काम कर रहे थे वहाँ पर उन्होंने दावा बोला है। हमारे जनाब अली कासिम गिलानी साहब को, जनाब वक़ार डोगर साहब को उन्होंने गिरफ़्तार किया। बहुत से कारकुन गिरफ़्तार हैं, सैकड़ों कारकुन इस वक्त उनके थानों में बैठे हुए हैं। FIR नहीं है, लेकिन उनको हब्स बेजा में रखा हुआ है और कुछ को जेलों में ले गए हैं। 3 MPOs के तहत उनको गिरफ़्तार किया गया है। लेकिन सियासी तहरीकें और गिरफ़्तारियाँ और ये आजमाइशें ये साथ साथ चलती हैं, हमें इनसे डराया नहीं जा सकता। जलसा कहाँ पर करेंगे? जलसा किला कोहना कासम बाग पर होगा और तमाम क़ियादत वहाँ पर पहुँचेगी। और जी जो इस वक्त तक इंतजामिया वहाँ पे मैयत ले रही है, 3 हेलीपैड भी बना दिए गए। अब दोबारा उसको किला कोना कासिम बाग से तमाम मीडिया को भी निकाल दिया गया और तमाम होता। तो इस सूरत हाल में किस तरह से आपके जो ये कल देखा जाएगा। इंशाल्लाह मैदान गर्म हो जाएगा जी, और हर तरफ मैदान गर्म होगा। वो भी करेंगे। देखें, हमने ये तहरीक जो है ये कोई हुकूमत की इजाज़त से शुरू नहीं की। मरियम नवाज़ शरीफ साहबा ने जलसे में शिरकत जो है वो हुकूमत की इजाज़त से नहीं करनी। कल मरियम नवाज़ शरीफ साहबा हर कीमत पे मुल्तान पहुंचेंगी और इंशाअल्लाह ताला तमाम रुकावटें तोड़ के पहुंचेंगी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पूरे पंजाब से बिलखसूस और पाकिस्तान से बिलअमूम हर कारकुन, हर वोटर, सपोर्टर, ओहदेदार
MNA MPA ٹکٹ ہولڈر سب کل جو ہے وہ ملتان کا رخ کریں گے انشاءاللہ تعالی. یہ جو عمران خان 3 سالوں سے یہ کہہ رہا ہے نا، عمران خان جو 3 سالوں سے کہہ رہا ہے نا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ تعالی اب ہم اسے نہیں چھوڑیں گے. لانگ مارچ کے بعد استعفوں کا آپشن استعمال کیا جائے گا یا اس سے پہلے بھی کوئی چانس ہے؟ جو استعفوں کا آپشن ہے وہ لانگ مارچ کے بعد استعمال دیکھیں یہ تو PDM کی قیادت فیصلہ کرے گی. میں جمعیت علماء اسلام کے اور دوسری تمام پارٹیوں کے رضاکاروں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ جہاں جہاں پر ہیں فوری طور پر ملتان کی طرف پہنچ جائیں اور جلسے کے انتظامات کو خود سنبھالیں. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ لانگ مارچ سے پہلے بھی استعفوں کا آپشن استعمال کیا جا سکتا ہے یا استعفوں کا آپشن لانگ مارچ کے بعد کے لیے رکھا؟ میرے خیال میں اب یہ چیزیں جو ہیں فلاں آپشن اور فلاں آپشن، انہوں نے جنگ چھیڑ دی ہے تو ہم نے جنگ چھیڑ دی ہے. اب کوئی ترتیب نہیں ہے، جو کچھ ہوگا جب ہوگا سامنے آتا رہے گا. یہ کوئی طریقہ ہے کہ پشاور میں ہمیں کہیں کہ آپ جلسہ نہ کریں کرونا ہے اور سوات میں ایک سیاسی پارٹی کو اجازت دیں؟ یہ کوئی طریقہ ہے کہ آج ملتان میں ہم جلسہ کر رہے ہیں ہمارے لیے کرونا ہے اور دیر میں جلسہ ہو رہا ہے اور لاہور میں جلسہ ہو رہا ہے؟ تو یہ کیا طریقہ ہے کہ اس کرونا کا صرف ہمارے ساتھ لڑائی ہے؟ اور پھر یہ جو کووڈ-19 کی بات ہو رہی ہے، اس سے زیادہ خطرناک کووڈ-18 ہے. کووڈ-18 ملک کے لیے تباہ کن ہے. یہ پاکستان کا بیڑا غرق کر رہا ہے، ملک کی معیشت کو تباہ کر کے ہمیں پوری دنیا کا غلام بنا رہا ہے. ہم نے آزادی کی جنگ لڑنی ہے، جمہوری جنگ لڑنی ہے، حقوق کی جنگ لڑنی ہے، عوام کی جنگ لڑنی ہے. اور یہ حربے ہم ہر دور میں دیکھ چکے ہیں، ہمیشہ یہ حربے ناکام ہوئے ہیں اور عوام کامیاب ہوئے ہیں. مولانا صاحب یہ بتائیے گا اگر آپ کو نہیں جلسہ کرنے دیتے جس طرح کل قوت کا مظاہرہ کیا گیا انتظامیہ کی جانب سے تو کہاں پر دھرنا دیں گے؟ بات کر لیں. میرے خیال میں ایک بات واضح رہے کہ آج کے بعد کل ہم دیکھتے ہیں ان کے رویے کو، ہم جلسہ کریں گے. اگر انہوں نے جلسہ نہ کرنے دیا تو پاکستان کا ضلع جلسہ گاہ بن جائے گا. صاحب پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس ہے، PDM کے کارکن جلسہ گاہ جائیں گے؟ پیپلز پارٹی کا یوم بسم اللہ الرحمن الرحیم. چیئرمین بلاول بھٹو صاحب علیل ہیں اور زرداری صاحب بھی علیل ہیں، تو انہوں نے آصفہ بھٹو صاحبہ کو انہوں نے کہا ہے کہ کل وہ جلسہ عام میں وہ خطاب کریں گی اور وہ شمولیت کریں گی. اور آپ نے دیکھا کہ میں بہت مشکور ہوں حکومت کا، انہوں نے جلسے سے پہلے ہی جلسہ کامیاب کر دیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا پہلے دن آن دا فلور آف دا ہاؤس کہ آپ جلسہ کریں اپوزیشن، میں کنٹینر بھی دوں گا اور میں کھانا بھی دوں گا. انہوں نے آدھا وعدہ پورا کر دیا، کنٹینر آ گئے. مولانا صاحب ایک آخری سوال ہے کہ جب لاسٹ ٹائم آپ نے آزادی مارچ کیا تھا تو یہیں پہ آپ نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ بیک ڈور رابطے جو ہیں وہ سیاستدانوں کے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ میں رہتے ہیں. آزادی مارچ کے حوالے سے آپ سے ایک سوال کیا گیا تھا، کیا اب بھی جو ہے آج عمران خان صاحب سے کل ایک انٹرویو کیا گیا تھا اور ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا بہت زیادہ دباؤ ہے، تو کیا آپ کی ان جلسوں سے کیا آپ کے بھی بیک ڈور چینل رابطے اس موومنٹ میں بھی ہیں؟ ہم نے منقطع کر دیے تھے اور اس کا باقاعدہ اعلان کر دیا تھا PDM نے کہ کوئی رابطے نہیں ہوں گے. لیکن سیاسی کارکن نے جو اب گرفتار ہے، کیا آپ الٹیمیٹم دینا چاہتے ہیں کب تک ان کو چھوڑا جائے؟ دیکھیے اس پہ وکلاء کی ٹیم سے ہم مشورہ کر رہے ہیں اور اس کے حوالے سے انشاءاللہ یہ تو کل تو جلسہ ہے نا، اب تک تو ہو جانا. آ جائیں، آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے. کل گرفتاری کی گئی اس حوالے سے کیا ملتان میں پہلی بار 16 MP کے تحت جو ہے انتہائی شرمناک اور قابل مذمت عمل کیا ہے انتظامیہ نے. اگر آپ اگریسو اس میں جا رہے ہیں تو شاید دوبارہ بات کرنے کی ضرورت پڑے گی، آپ کی لیڈرشپ کو دوبارہ بیٹھنا پڑے گا. ہم حضرت 8 دسمبر کو آئندہ کے اقدامات کے لیے سربراہی اجلاس کر رہے ہیں لاہور میں انشاءاللہ. یہ جو آپ نے ہم نے پیپلز لائر اسلام فورم آباد ہم نے پیپلز لائر فورم کو ہم نے متحرک کیا ہے. وہ تمام ان گرفتار جو ہمارے ہیں کارکن، نہ کہ صرف وہ پیپلز پارٹی کے PDM کے بھی جتنے لوگ گرفتار ہیں، ہم نے پہلے بھی کیا تھا، ان کے ساتھ گئے تھے میرے جو لائرز تھے، اب بھی وہ جائیں گے. اور جو بچہ میرا جو اریسٹ ہوا ہے اس کو
जो कि जितने बाकी भी अरेस्ट हुए हैं वो भी हमारे बच्चे हैं, तो इसलिए हम कंडेम करते हैं, खा वो किसी जमात से हैं PDM के, उनको जो हरासा किया जा रहा है मैं उसको कंडेम करता हूँ। एक तो ऐसा बच्चा है कि जो मुझे मिलने आया और 8वीं जमात में पढ़ते, उसको भी साथ लेके चले गए, ये हाल। शेम शेम शेम। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि मैं कई साल मैं जेलों में रहा हूं, मगर मुझे हथकड़ी कभी नहीं लगी, मगर इन्होंने कल सिर्फ तजलील करने के लिए और खौफ व हिरास पैदा करने के लिए मेरे बेटे को इन्होंने हैंडकफ किया, ताकि लोगों में इम्प्रेशन पड़े कि अगर हम इनको कर सकते हैं तो किसी को नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, आज सारी क़यादत खड़ी है, क्या किला कोना कासिम बाग का कोई आज विजिट करेंगे आप लोग? ये हम आपको क्यों बताएं? ये विजिट कल ही होगा इंशाल्लाह और भरपूर होगा। देखें जी, मरियम नवाज साहबा जो हैं वो बिल्कुल कल यहाँ पे आएंगी, तमाम तर रुकावटें तोड़ के हम आएंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कारकुन हैं